अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, क्या हाल हैं जी। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त अल्लाह के फज़ल करम से ठीक होंगे। अल्लाह पाक मेरे तमाम देखने वाले बहन भाइयों को हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। गर्मी का मौसम है, गर्मी बहुत ज़्यादा थी, इसलिए आज मैं वीडियो बना रहा हूँ वो बाहर बैठ कर बना रहा हूँ। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो सारी वीडियो से हट के मुनफरिद किस्म की वीडियो है। आज की मैं जो वीडियो लेके आया हूँ आप लोगों के लिए वो है जी छोटे पीर की वीडियो। हमारे साथ ही यहाँ जो है ना करीब तकरीबन 60 किलोमीटर आप कह लें तो दूर चौक मुंडा का शहर है, ये वहाँ से हैं छोटा पीर साहब। ध्यान काज़म इनका नाम है, तो छोटे पीर के नाम से ये मशहूर हैं। तो इनसे लोगों ने कुछ सवाल पूछे हैं तो इन्होंने उन सवालों का जवाब दिया है। मैं इसके बारे में तो कोई इतना ख़ास इल्म नहीं रखता, लेकिन आप लोगों ने बताना है कि ये जो इनसे सवाल पूछे गए हैं क्या ये इनका जो जवाब छोटे पीर साहब ने दिया है क्या वो ठीक है या गलत है, ये आप लोगों ने कमेंट में बताना है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि फ्यूचर में आने वाली मेरी हर नई वीडियो फ़ौरन से पहले आप तक पहुंच सके। बगैर टाइम वेस्ट के चलते हैं आज की जेल में ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਲਮ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਪਲੰਬਰ ਹੈ, ਪਲੰਬਰ। ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਸਦੋ ਉਹਨੂੰ, ਆਪਾਂ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਵੀ ਆਵੇ। ये जो लोग दरबारों पे जाते हैं, मनते मांगते हैं, औलाद मांगते हैं, रोजगार मांगते हैं, ये शिर्क है। लेकिन मांगना तो अल्लाह पाक की ज़ात से चाहिए जो मुश्किल खुश है, जो देने वाला है। ये लोग क्या वो जो कहते हैं बाबे क्या है वो क्या मतलब इसका? अंकल जी बस ਤੁਸੀਂ ਛੱਡੋ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਕੱਟੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਹ कैमरा बंद कर दो, ये वीडियो ना बनाओ। पीर साहब जो लोग कहते हैं कि बाबे से कोई शाय नहीं है, बाबों के पास नहीं जाना चाहिए, बाबे तो अपना पेशाब नहीं रोकते, उनके बारे में कुछ बताएं। ये भाई मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਵੇਲੇ ਟਾਈਮ ਦੱਸਾਂਗਾ, बस ये अंकल मेरे वाल कटन तो फिर इंशाल्लाह फिर ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ। नहीं बेटा बता दें, आप कुछ बता दें, चलो जेल में इजाफा होएगा। अंकल जी फिर कभी इंशाल्लाह कुछ तो बता दें, कोई बात नहीं, दस दिए बताना चाहिए आपको। चलो तुसी पहले अपने कान साफ कर लो ते मेरी कुर्सी मोड़ो ना, ये मेरी कुर्सी मोड़ो। अब आपने ये बताना है कि छोटा पीर साहब ने जो जवाब देने हैं जी क्या वो सच है या झूठ है, ये आप लोगों ने बताना कमेंट करना, अंकल जी कमेंट लाजमी करना। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਬਾਬੇ ਤੇ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬਾਬੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਬਾਬੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦੇ। और तुसी मेरी गल सुनो, बुखारी शरीफ के अंदर हदीस है, आका ने फरमाया कि कल क़यामत वाले दिन देवबंदी, बरेलवी, शिया, सुन्नी, अहले हदीस ये सारे हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे। तो अब हम सब का सबसे बड़ा बाबा कौन है ये बात ना बताओ? अल्लाह पाक की ज़ात, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बाबा हजरत आदम अलैहिस्सलाम, वो हम सब का बाबा है। तो अब आप मुझे अंकल ईमानदारी से अल्लाह को हाजिर नाजिर रख कर बताएं कि कल क़यामत वाले दिन अल्लाह होगा या नहीं होगा? बेशक हैं और होंगे, बेशक होंगे। भाई आप बताओ, कल क़यामत वाले दिन अल्लाह होगा ना? बेशक पक्की गल है? बेशक अल्लाह होएगा ना? बेशक होगा। आप बताएं अंकल, पक्की गल है? बेशक अल्लाह होएगा ना कल क़यामत वाले दिन? बेशक। तो अब फिर ये सारे बंदे अल्लाह की तरफ जाए ना, क्या बात है, क्या बात। होने सारे बंदे अल्लाह की तरफ जान ना। बाबे को जान की क्या अब फंसे हो ना आप, अब फंसे हैं ये। मेरी बात सुने, जब वहाँ अल्लाह है, जेड़े कहंदे ने बाबे ते दे कुछ नहीं सकते, बाबे ते शै ही कोई नहीं, बाबे ते अपना पेशाब नहीं रोक सकते, तो जब वहाँ पर अल्लाह है तो फिर ये सारे अल्लाह की तरफ जाए ना। माँ बाबे की तरफ क्या करने जा रहे हैं, ये बात अच्छा मेरी बात सुने, वहाँ कोई नहीं कहेगा कि मैं सुन्नी हूँ, मैं शिया हूँ, मैं अहले हदीस हूँ, मैं बरेलवी हूँ। इन्हां सारियां नू पई होनी है अपनी अपनी, तो ये सारे भाग कर जाएंगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास। समझ आ रहा है ना? हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कहेंगे
کہ آپ اللہ پاک سے ہماری شفاعت کر دیں، ہم بہت پریشان ہیں۔ تو حضرت آدم علیہ السلام فرمائیں گے اذهبوا الی غیرک، جاؤ کسی اور کے پاس۔ تو ہمارا نبی کملی والا فرمائے گا انا لہا، آؤ میری طرف۔ تو اب یہاں جو ملا کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں، تو پھر یہ سارے اللہ کی طرف جائیں نا۔ کیا بات، اچھا وہاں یہ سارے اللہ کی طرف منہ نہیں کریں گے، کتنا اچھا شرک ہے۔ جو لوگ یہاں کہتے ہیں کہ بابوں کے پاس نہیں ہاں جی، جانا، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، ہاں تو وہاں اوتے دے نا اللہ نے منہ نہیں کرنا، ہاں جی بابیاں کول جان گے، اوتے جان گے تادم تلا کی سطح۔ ہاں جی۔ بے شک، تو یہاں جو ملا کہتے ہیں کہ جی اللہ کے سوا کوئی نہیں، اللہ کی سب کچھ کرتا ہے، تو وہاں یہ سارے اللہ کی طرف منہ نہیں کریں گے۔ تو اب کتنا اچھا شرک ہے، کتنا پیارا شرک ہے کہ جو سارے مل کر کریں گے، باعمل اور بدعمل سارے ادھر ہی جائیں گے۔ سارے ادھر ہی جائیں گے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آئی میری سمجھ بات آ رہی ہے، آ رہی سنیں ہے۔ کہ یہاں پر جو بندہ نبی کے پاس جانے کو شرک کہتا ہے کہ نبی کے پاس نہیں جانا چاہیے، نبی سے نہیں مانگنا چاہیے، تو کل قیامت والے دن سارے بندے یہ شرک اللہ کے سامنے کریں گے۔ کیا بات ہے، بے اور شک۔ آئیے سمجھ جی، آ رہی ہے سمجھ۔ بالکل بالکل، وہاں تو یہ سب مانگیں گے نا، ہاں جی۔ اللہ کے سامنے اللہ کی بے شک۔ ذات بھی موجود ہوگی، ہاں جی، پھر یہ وہاں تو وہاں یہ سارے مل کر شرک کریں گے اللہ کے سامنے۔ پیر صاحب اگر مرزا دیروی ہے، اگر آپ کو ان کے ساتھ مناظرہ کرنا چاہے تو آپ کریں گے ان کے ساتھ؟ مرزا جیل میں او دے پیو نو تسی لے کے آؤ، اسی او دے نال بھی مناظرہ کریں گے۔ اللہ او کیڑا کوئی عالم ہے، او تے پلمبر ہے، پلمبر اونوں لے کے آؤ، سدو اونوں، آپا مناظرہ کریں گے، او دا پیو بھی آوے۔ جی ناظرین، ویڈیو آپ نے دیکھی، تو میں تو ناقص علم ہوں، میرا تو اتنا علم نہیں ہے اس بارے میں، لیکن آپ لوگوں نے کمنٹ میں لازمی بتانا ہے کہ یہ چھوٹے پیر صاحب کی جو باتیں ہیں کیا یہ ٹھیک ہے؟ یہ جو کہہ رہے ہیں بابوں سے مانگنا چاہیے، تو کیا یہ ٹھیک ہے؟ لیکن جہاں تک میرا علم کام کرتا ہے، جہاں تک میرے علم میں ہے، ہم نے یہی سنا ہے کہ دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، وہی حاجت روا ہے، وہی مشکل کشا ہے۔ ہم تو یہی سنتے آئے ہیں اور اسی پر یقین ہے، مانگنا صرف اللہ کی ذات سے چاہیے۔ یہ جو بابے ہیں، یہ جو پیر ہیں، یہ تو ایک وہ کہتے ہیں نا ایک کڑی ہے، تو وسیلے سے مانگا جا سکتا ہے لیکن ڈائریکٹ ان سے ہم نہیں مانگ سکتے جہاں تک میرا علم ہے۔ تو باقی آپ لوگوں نے اپنی کمنٹ میں رائے دینی ہے، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ مجھے دیجیے اجازت، ایک نئی ویڈیو ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔